बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए आज एक बड़ी अहम और पते की और राज की बात आज हम बयान करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला आज की वीडियो को सुनकर आप लोगों के दिलों में यकीनी तौर पर दरूद पाक पढ़ने की लगन और शौक़ पैदा होगा। और यकीन करें कि मेरा तो ज़िंदगी का मकसद ही यही है, आप लोगों को दरूद पाक की दावत व तबलीग देना, और ताकि आप लोगों के दिलों में दरूद पाक पढ़ने का शौक़ भी पैदा हो और कसरत से आप दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल भी करना शुरू कर दें। बल्कि दरूद पाक को ज़िंदगी का हिस्सा ना बनाएं, बल्कि दरूद पाक को ही ज़िंदगी बना लें। ये बहुत बड़े राज की बात है, बहुत बड़े पते की बात है। अगर आप इसको समझ जाएंगे, दिल की समातों के साथ सुन लेंगे और रूह में ये बात बिठा लेंगे ना कि दरूद पाक एक बहुत बड़ी राज वाली इबादत है। इतने राज, इतने मोजज़ात और इतनी करामात छुपी हैं इस इबादत के अंदर। कभी करके देखिएगा, आज़मा कर देखिएगा। और एक और बड़ी बात कि दरूद पाक की जो लोग कसरत करते हैं, आप लोग जल्दबाजी ना किया करें। अक्सर लोगों का मैंने ये कमेंट पढ़ते देखा है कि जी हम दरूद पाक पढ़ते भी हैं, नमाज़ें भी पढ़ते हैं, तहज्जुद भी पढ़ते हैं, लेकिन हमारे मसले मसाइल हल नहीं होते। तो देखें, अपने ईमान को मजबूत बनाने की कोशिश करें, अपने यकीन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर मुकम्मल कामिल करने की कोशिश करें। पता है क्या, कुछ चीज़ें जो होती हैं ना, कुछ आजमाइशें इसलिए भी हमारे ऊपर लंबी कर दी जाती हैं कि अल्लाह पाक हमें आजमाना चाह रहा होता है। और फिर जब हम उस आजमाइश में पूरा उतर जाते हैं तो जो अल्लाह पाक उस इंसान को नवाजता है, फिर इतना खुश कर देता है कि इंसान को वो अपनी आजमाइश का जो दौरानिया है ना, वो आजमाइश के जो लम्हे हैं, वो फिर पल भर में भूल जाते हैं। फिर अल्लाह पाक इतना नवाजता है, इतना अपने उस बंदे को खुश कर देता है। तो जो है, इस बारे में परेशान ना हुआ करें, अल्लाह पर छोड़ दिया करें, अल्लाह की ज़ात पर अपने मामलात को सुपुर्द कर दिया करें। और फिर दरूद पाक की इबादत ऐसी है कि ये इंसान को रंग लगा देती है। बस आप लोगों ने ना इन चीज़ों को मोहब्बत के साथ महसूस करना है। और मैं हमेशा एक और बात भी करती हूँ कि दरूद पाक को जो है वो बराए मोहब्बत पढ़ा करें। जब आप बराए मोहब्बत पढ़ना शुरू करेंगे ना, तो हाजतें तो खुद ब खुद ही पूरी होती चली जाएंगी। कभी भी दरूद पाक को ना इस चीज़ को जहन में रख के ना किया करें कि जी हम दरूद पाक पढ़ रहे हैं तो हमारा वो फ़लाँ मकसद क्यों नहीं पूरा हो रहा, हमारी दुआ क्यों नहीं कबूल हो रही। अच्छा, एक और भी बड़ी बात कि एक मैं अगले दिन कमेंट पढ़ रही थी तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ था कि जी मेरी दुआएं कबूल नहीं होती। तो दुआ हर हाल में कबूल होती है। किसने कहा आपको कि दुआ कबूल नहीं होती? अल्लाह तो समीउन बसीर है, वो तो सुनता भी है, जानता भी है, खबर भी रखता है, इल्म भी रखता है। वो कैसे नहीं आपकी दुआ कबूल करता, कैसे नहीं सुनता आपकी? ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना। दुआ हर हाल में कबूल होती है। अब उसकी कबूलियत के बड़े राज हैं जो हम लोगों को नहीं पता, और हम लोग जल्दबाज हो जाते हैं और ये महसूस करते हैं कि जी हमारी दुआ कबूल नहीं होती। और फिर दुआ कबूल ना होने के सिलसिले में जो हमारे अंदर एक नेगेटिविटी पैदा होती है, और वो है मायूसी। हम मायूस हो जाते हैं, और ये मायूसी जो है ये शैतान हम पर गालिब कर देता है, ये इस मायूसी को। और जब मायूसी पैदा होती है तो हम अल्लाह और उसके महबूब से दूर होना शुरू हो जाते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। मायूस नहीं होना, अल्लाह की रहमत से मायूस कभी भी ना होइएगा। और बात रह गई दुआ की कबूलियत की, तो वो थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं कि दुआ हर हाल में कबूल होती है।
ٹھیک ہے، دعا آپ کے اگلی آخرت کے لیے بھی جو ہے وہ قبول کر لی جاتی ہے اکثر. اگر وہ دنیا میں نہیں قبول ہوئی تو وہ آخرت میں آپ کو ضرور جزا اور اس کا صلہ ملے گا، اور جو آخرت میں صلہ ملے گا اس کے لیے تو انسان ایک ایک چھوٹی سے چھوٹی نیکی کے لیے بھی ترسے گا. ٹھیک ہے، تو وہ آخرت کے لیے جمع ہو جاتی ہے. ایک دعا یہ ہوتی ہے کہ قبول کر لی جاتی ہے، آپ جو مانگ رہے ہیں وہ عطا ہو بھی جاتا ہے. ایک دعا کی قبولیت کا ذریعہ یہ بھی ہے کہ آنے والی مصیبت، آزمائش، پتہ نہیں کتنی جو ہیں وہ مشکلیں جو ہیں وہ آپ پر سے ٹال دی جاتی ہیں، آپ کو خبر ہی نہیں ہوتی، اور آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم نے دعا مانگی ہوئی تھی قبول نہیں ہو رہی. اور کیا پتہ ادھر سے دوسرے اگر آپ سائیڈ دیکھیں تو اللہ پاک نے پتہ نہیں کتنی بڑی مصیبت آپ پر سے ٹال دی ہو اس دعا کے صدقے میں. تو یہ اپنا ایمان، اپنا یقین اس چیز پر رکھیں کہ دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے. اور درود پاک پڑھنے والے، جو میں آج ایک بڑے راز کی بات ان کے لیے کرنے جا رہی ہوں، وہ یہ کہ درود پاک پڑھنے والوں پر سے مشقت اٹھا لی جاتی ہے، آزمائشیں کم کر دی جاتی ہیں، مصیبتوں سے نکال لیا جاتا ہے، مشکلیں حل ہو جاتی ہیں. پریشانیوں میں تو انسان درود پاک پڑھنے والا خاص طور پر زیادہ دیر رہتا ہی نہیں ہے. اگر کوئی پریشانی آ جائے تو اللہ رب العزت ایسا سبب نکالتا ہے کہ انسان سوچتا رہ جاتا ہے، مشکل حل ہو جاتی ہے، مشکل ٹال دی جاتی ہے، اور انسان ویسے کا ویسا ہی خوش ہو جاتا ہے. تو یہ جو درود پاک پڑھنے والا جو شخص ہے، یہ ایک ایسے حصار میں آ جاتا ہے جہاں دستے غیب اس پر کھل جاتا ہے، غیب سے ایسی مددیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اللہ پاک ایسے وسیلے اور ایسے ذریعے بنانا شروع کر دیتا ہے درود پاک پڑھنے والوں کے لیے کہ وہ سوچ ہی نہیں سکتا، اس کا وہم و گمان ہی وہاں تک نہیں ہے. جو چیزیں عبادتوں، ریاضتوں، مشقتوں سے بھی نہیں ملتی نا، وہ پھر درود پاک کی کثرت کی برکت سے انسان کو مل جایا کرتی ہیں. اور یہی سب سے بڑے راز کی بات ہے. اور درود پاک کی اثرات آپ کی نسلوں تک وہ رب کریم خود پہنچاتا ہے. اور یہ بڑے راز کی بات ہے کہ آپ کو درود پاک پڑھنے کا فیض نسل در نسل منتقل ہو جاتا ہے. پھر اللہ پاک آپ کی نسلوں تک درود پاک کا جو فیض ہے، جو اس کی برکات ہیں، آپ کو حاصل ہوتی رہتی ہیں. تو درود پاک پڑھنے والا انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت کے حصار میں ہوتا ہے، مصیبتیں اور مشقتیں اس سے اٹھا لی جاتی ہیں. تو ہمیشہ اپنے اللہ کی ذات پر توکل اور بھروسہ رکھا کریں، اور درود پاک کی کثرت جو ہے وہ محبت کے ساتھ مگن ہو کر کرتے رہا کریں. ارد گرد کے اپنے حالات حاضرہ پر بالکل بھی دھیان نہ دیا کریں، مشکلوں اور پریشانیوں پر دھیان نہ دیا کریں، صرف درود پاک کی عبادت کرتے رہا کریں. خود بخود ہی سارے مسئلے حل ہوتے چلے جائیں گے، اور یہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ ان کے دربار میں التجا کے لیے جنبش لب نہیں، چشم نم چاہیے. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم.